सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ हैं शेखुपुरा। जी हाँ, तहरीके लबैक काले वहाँ पे धरना दे के बैठे हुए हैं। बड़ी तकरीरें शकीरें कर रही हैं, सोशल मीडिया पे भी खलबली मची हुई है। और इसके अलावा उकाड़ा में भी कोई वाकया पेश आया। सर, क्या हालात चल रहे हैं यहाँ पे? जी बिल्कुल, जो शेखुपुरा का इलाका है, यहाँ पर आज से 1 साल कबल जो है टीएलपी तरीके लबैक या रसूलुल्लाह के नायब अमीर सैफी साहब को पुलिस ने हिरासत में लिया था और उनके ऊपर ये इल्जाम था कि उन्होंने शर्अंगेज तकारीर की है और लोगों को उकसाकर नक्शे अमल की कोशिश की गई है, जिसकी वजह से उनके ऊपर जो दफात थी दहशतगर्दी की उसके तहत उसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया हुआ था और वो 1 साल से पुलिस की हिरासत में है। तो टीएलपी की तरफ से 2 दिन से ये कॉल दी जा रही थी कि उनको फिलफो रिहा किया जाए, वरना हम जो है जो ग्रोह की सूरत में शेखुपुरा पहुंचेंगे। तो उसी सिलसिला में कल से वहां पर जो है वो धरना जारी है शेखुपुरा के इलाके में। और उसके अलावा जो है यहाँ लाहौर से जो है अलामा साद रिजवी जो कि टीएलपी के सरबराह है, उनके छोटे भाई अनस रिजवी, वो भी वहां पर पहुंचे हैं और उन्होंने वहां पर जाके 4 से 5 घंटे वहां पर गुजारे हैं और ये खिताब किया है कि अगर आप लोगों ने हमारे साथ ये नारवा सलूक बंद ना किया, नून लीग की हुकूमत को बार बार तंबीह की गई है कि नून लीग की हुकूमत जब भी आती है ये कादियानी नवाजी के ऊपर चलती है और ये उनको सपोर्ट करती है और हमारे जो बंदों को नाक पकड़ के उनको गिरफ्तार करके जेलों में डाला जाता है। हमारा फौरी तौर पर हुकूमत से ये मुतालबा है कि इन तमाम अफराद को फिर फौर रिहा किया जाए और हमारी मुतालबात को माना जाए और जो ये नून लीग बयान देती है उसके ऊपर ये अपना जो है माफी नामा जमा कराएं और असम्बली में इस बात के ऊपर दोबारा माफी नामा दें और ये बयान रिकॉर्ड कराएं कि हमसे ये बात गलत हो गई है। वरना अगर इसके ऊपर अमल दरामद ना किया गया और या हमारे बंदों को ना छोड़ा गया या हमारे इस बात को या इस मुतालबे को ना पूरा गया तो इसके बाद फिर मुल्क में दमादम मस्तकलंदर होगा और तमाम जिम्मेदारी जो है वो हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर होगी। सर, ये मैं भी देख रहा हूँ, सोशल मीडिया पे भी वीडियो चल रही है, बड़ी खतरनाक धमकियां हुकूमत को दी जा रही। तो हुकूमत इसकी तरफ कोई तवज्जो दे रही है, कोई एक्शन लिया, कोई उनकी बात मान रही हुकूमत या नहीं मान रही? जी अभी तक तो कोई भी ऐसा एक्शन जो है इनकी तरफ से इनके ऊपर नहीं लिया गया, क्योंकि इनको ये धरना जो है ये 2 रोज से जारी है, जिसमें आहिस्ता आहिस्ता जो है मुख्तलिफ शहरों से लोग बढ़ते जा रहे हैं और अगर जो है इसके ऊपर एक्शन लिया जाता तो फिर पुलिस जो है उसका काम ये था कि इनको वो वहां पर जो है वो शेखुपुरा का इलाका है, बत्ती चौक बड़ा मशहूर इलाका है, तो वहां पर इन्होंने धरना दिया हुआ है। तो अगर जो गवर्नमेंट है या जो पुलिस के या लॉ एनफोर्समेंट के जो अदारे हैं अगर वो इसके ऊपर कार्रवाई करते तो वो इसको जरूर वहां से डिस्पर्स कर देते, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट ने इसके ऊपर कोई भी ऐसा एक्शन नहीं लिया। वो बिल्कुल खामोशी इख्तियार की हुई है, लेकिन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज और जो अदारे के अफराद हैं वो इसके मतलब जो रिपोर्ट्स हैं वो लम्हा पर लम्हा जो है वो अपने अफसरान को इस बात में आगाह करते जा रहे हैं और लेकिन एहतजाज करने वाले मुसलसल ये एहतजाज कर रहे हैं और नारेबाजी कर रहे हैं और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं कि हम हुकूमत को 24 घंटे का अल्टीमेटम देते हैं या 48 घंटे का अल्टीमेटम देते हैं, फिर टाइम गुजर जाता है। तो अब उन्होंने 48 घंटे का एक अल्टीमेटम दिया हुआ है कि 48 घंटे में हुकूमत पाकिस्तान या हुकूमत पंजाब ने हमारे मुतालबात ना सुने और टीएलपी के जितने गिरफ्तार अरकान है उनको फिलफो रिहा ना किया और ये जो कादियानी नवाज गवर्नमेंट है और जो असम्बली में और जो सेनेट में ये जो बातचीत की गई है इसके ऊपर इनकी तरफ से माजरत या माफीनामा ना आया तो इसके बाद जो मुल्क में हालात होंगे, हम जहां पर आपके पास यहाँ पर मौजूद हैं और हम अपनी जानें कुर्बान करने के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं, इसके बाद हम तब तक यहाँ से नहीं जाएंगे जब तक हमारी जान कुर्बान होगी या ये हमारे मुताबिक पूरी होंगे। अच्छा, ये थोड़ा सा बताएं हमारे देखने वालों को कि बहुत बारिशें हो रही हैं, मुख्तलिफ शहरों से हम वीडियो देख रहे हैं, हर तरफ पानी पानी। लाहौर की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, गुज़श्ता जो है ये इतला दी गई थी कि 22 से 23 तारीख के बाद जो है लाहौर में एक बारिशों का स्पेल शुरू होगा जिससे मूसलाधार बारिशें होंगी। तो इससे पहले तो रावलपिंडी इस्लामाबाद में काफ़ी बारिशें हुई हैं, लेकिन लाहौर में जो था वो इतनी ज़्यादा मौसम तो खुशगवार रहा है लेकिन बारिशें नहीं हो सकी। लेकिन गुज़श्ता रात 2:30 बजे जो बारिश शुरू हुई थी और उसकी वो बारिश शुरू होने से लेकर सुबह 11 बजे तक मुसलसल बारिश जारी रही है और बाद इलाकों में जैसे जौहर टाउन हो गया, एयरपोर्ट है, ये इसके मज़ाफ़ात में जो इलाके हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश 55 मिलीलीटर भी बारिश रिकॉर्ड की गई है और वहां पर जो यहाँ पर LWMC का अमला है, जो ये वासा का अमला है, उनके पोल जो है वो सामने खुल के हैं कि सड़कों पे पानी खड़ा हो गया और वो मुसलसल इस पानी को निकालने की कोशिश करते रहे, जिसके ऊपर इनके डायरेक्टर वासा भी और डेप्यूटी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर भी मौके पे मौजूद रहे किसी न किसी तरीके से जिस तरह भी हो ये हम इस पानी को यहाँ से निकाल दें, क्योंकि अभी प्री मानसून का कहा जा रहा है कि वो चल रहा है। अगर ये मानसून का जो मौसम शुरू हो गया तो जैसे ये बारिशें मुसलसल हो
رہی ہے یہاں پر تو تالاب بن جائیں گے اور یہاں سے گزرنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. اس کی وجہ سے حکومت جو ہے وہ ضرور پریشانی کا شکار ہے, کیونکہ میڈیا نے مسلسل رپورٹ کیا ہے کہ پوش علاقوں میں بھی یہ جو 2 سے 3 گھنٹے 4 گھنٹے کی مسلسل بارش ہوئی ہے اس کی وجہ سے پانی کھڑا ہو گیا ہے. لیکن بہرحال جو گورنمنٹ ہے انہوں نے جس طریقے سے انتظامات کرنے چاہیے تھے وہ فی الحال ابھی تک نہیں ہو سکے, لیکن اب انہوں نے یہ اس بات کا عندیہ دیا ہے کہ ہم آنے والے وقتوں میں جو بارشیں ہوں گی اس کے لیے بالکل تیار ہوں گے اور کوئی بھی ایسی صورتحال سے نپٹنے کے لیے ہم نے بندوبست کر لیا ہے. لیکن اب جو ہے ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اتنی بارش ہوگی جس سے ہمیں پانی کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. تو ابھی اب اس بات کا اندازہ کیا جا رہا ہے کہ اب آنے والے وقت میں جو مونسون کی بارشیں ہوگی اس میں لاہور جو ہے وہ بچا رہے گا. سر اوکاڑا سے کچھ اپڈیٹ ہے ہمارے پاس, ذرا بتائیں ہمارے دیکھنے والوں کو. جی بالکل, اوکاڑا میں بھی ٹی ایل پی کی طرف سے جو ہے ایک بائیکاٹ مہم شروع کی گئی ہے, جس میں جو ہے وہاں پر جو ہے وہ ایک فلور مل ہے جو قادیانیوں کی ملکیت ہے اور ایک پیٹرول پمپ ہے جس کو وہاں پہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے. تو وہاں پر یہ کہا گیا ہے کہ تمام جو غیرت مند مسلمان ہیں ان کو بار بار یہ کہا گیا ہے کہ آپ غیرت مانے کا ثبوت دیں اور ان کا بائیکاٹ کریں, ان کو یہاں سے ختم کریں اور ان کو یہاں سے ہٹائیں, اس پیٹرول پمپ سے پیٹرول نہ ڈلوائیں, ان کی فلور مل سے آٹا نہ خریدیں. اور بلکہ یہاں تک بھی کہا گیا ہے کہ یہ جو جن کی یہ فلور ملز ہے وہ جس جگہ پہ الفتح ٹاؤن میں رہتے ہیں ان کو وہاں سے بھی نکال دیا جائے. تو مسلسل جو ہے ایجیٹیشن جو ہے یہ پچھلے 3 روز سے جاری ہے اور وہاں پر اوکاڑا دیپال پور کے علاقوں میں جو ہے وہ ٹی ایل پی کے بہت زیادہ متحرک ہو کر جو ہے وہ احمدیہ کمیونٹی کے خلاف ایک بہت بڑا محاذ جو ہے وہ کھڑا کر رہی ہے. اور مسلسل ان کی یہ کوشش ہے کہ یہاں پر جتنی بھی احمدیہ کمیونٹی کے جو افراد ہیں ان کے اوپر جو ہے مزید جو ہے وہ سختی کی جائے اور ان کی جتنی بھی پراپرٹیز ہیں ان کو ہولڈ کیا جائے. اب ان کے سامنے یہ نوٹس آیا تھا کہ یہ جو فلور مل ہے اس کی ملکیت ایک قادیانی شخص کے پاس ہے, تو انہوں نے فوری طور پہ اس کے خلاف ان کے جو ہے یہ فلور مل ہے اس کے بعد انہوں نے پوسٹر بھی لگا دیے, اس کو ہائی لائٹ بھی کر دیا. اب سوشل میڈیا کے اوپر ایک بھرپور کمپین جاری ہے اور ایک الٹیمیٹم بھی دیا گیا کہ دیپال پور اور اوکاڑا کے لوگ جو ہے وہ فوری طور پہ اس فلور مل کا اور اس پیٹرول پمپ کا جو ہے بائیکاٹ کریں اور غیرت مانی کا ثبوت دیتے ہوئے باہر نکلیں اور اس کو فل فول بند کروائیں. اگر اس کو نہ بند کروایا گیا تو پھر ٹی ایل پی آنے والے وقت میں 24 گھنٹے میں اس کے متعلق ایک بڑا مضبوط لاہ عمل بنائے گی اور اگر اس پہ عمل نہ کیا گیا تو پھر تمام طرح ذمہ داری لوکل انتظامیہ کے اوپر ہوگی. لوکل انتظامیہ کیا کر رہی سر, پولیس وغیرہ وہاں پہ کیا کر رہی ہے؟ وہ ان کو منتشر نہیں کر رہی, ان کو کہہ نہیں رہی کہ گھروں کو جاؤ؟ جی بالکل, جو لوکل انتظامیہ ہے جو متعلقہ وہاں پہ ایس جی پی او ہے یا متعلقہ جو وہاں پر اوکاڑا کی جو سٹی ڈویژن اوکاڑا کی جو پولیس ہے, ہمارے ذرائع سے ہمیں پتہ لگا ہے کہ انہوں نے ان کو وہاں پر فی الحال اکٹھے نہیں ہونے دیا, جس کے بعد یہ سارا معاملہ سامنے آیا ہے کہ یہ جب فلور مل کے باہر کھڑے ہو کے احتجاج کرنے کی کوشش کی ہے یا پیٹرول پمپ کے باہر احتجاج کرنے کی کوشش کی ہے تو ان کو روکا گیا. تو اس کے بعد انہوں نے یہ کمپین شروع کر دی ہے کہ اس کو بند کروایا جائے, اس کو ختم کروایا جائے. تو ان کی جو فی الحال ابھی تک کی کوشش ہے اس کے مطابق تو یہ ڈسپرس ہو چکے ہیں, لیکن جس طرح کا یہ لاہ عمل اور لوگوں میں کمپین جاری ہے تو جس طرح آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ شیخو پورہ میں دھرنا دیا گیا, تو اگر وہاں پر بھی بڑی تعداد میں لوگ آ گئے تو پھر حکومت کے لیے اس کو سنبھالنا یا اس کو روکنا مشکل ہوگا. اگر حکومت چاہے تو ان کے خلاف ابھی کارروائی کر کے تو وہ ان کو سیف جگہ پہ پہنچا سکتی ہے, کیونکہ کسی کے روزگار کو تنگ کرنا, یہ جو فلور مل ہے ظاہر ہے وہاں پہ ایک آدمی تو کام نہیں کرتا ہوگا, وہاں پہ تو بہت لوگ ہیں جو فلور مل میں کام کرتے ہوں گے, پیٹرول پمپ بھی بہت لوگ ہیں جن کا روزگار لگا ہوگا. تو ان لوگوں کی بھی جان کو خطرہ ہے کہ کل کو یہ لوگ جلوس کی شکل میں وہاں پر آ کے تمہارا کیا بنے گا. تو حکومت کو چاہیے یا یہ جو لوکل انتظامیہ ہے اس کو چاہیے کہ فی الفور اس کا بندوبست کیا جائے. جس طرح کہ یہ ٹی ایل پی نے یہ کال دی ہوئی ہے یا بائیکاٹ کی کال دی ہے, یہ تو اس کال سے پہلے ان کو چاہیے کہ وہاں پر اکٹھے ہونے سے پہلے ایک مضبوط لاہ عمل بنا لیں تاکہ جو متعلقہ فلور ملز کے مالکان ان کو بھی طاقت دیا جائے اور وہ بھی اپنے آپ کو یہاں پر محفوظ سمجھے. بہت شکریہ سر. نا جی, یہ تھے ہمارے بیورو چیف پاکستان سے. رزق کسی کا لگا ہوا ہے تحریک لبیک کے متعلق میں بتاؤں کہ آج ایک صاحب کہہ رہے تھے یہ بڑی پرامن جماعت ہے, ان سے کسی کو کوئی خطرہ نہیں, سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے. مگر دیکھ لیں کہیں روڈ بلاک کرتے ہیں, کہیں کسی احمدی کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ جاتے ہیں. روزگار لگا ہوا ہے بے شمار لوگوں کا, کبھی کسی مل جہاں سے ان کو کوئی خالص چیز نظر آتی ہے, کوئی خالص چیز مل جائے گی, وہاں پہ یہ جا کے تو اپنا کوئی نہ کوئی سیاپا ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں. تو حکومت کو کیا چاہیے, ہمارے بیورو چیف نے بڑی اچھی توجہ دی, مگر یہ حکومت ہی کروا رہی ہو شاید, پیچھے وہی سارا کچھ چلا رہی ہو. بغیر ان کے کہنے سے تو یہ لوگ نہیں بیٹھ سکتے, 1 منٹ میں تتر بتر کر سکتے.
تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو اس طرف توجہ دینی چاہیے. پہلے بے روزگاری بہت زیادہ پاکستان میں. چینل کو سبسکرائب کریں جو بھی اپڈیٹ ہوئی تاکہ آپ کو ملتی